अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब शाह न्यूज़। सिंध काबीना ने कारोबार पर पाबंदी लगा दी। अमूमन काबीना कारोबार पर पाबंदी लगाती तो नहीं है, और कोई भी हुकूमत कारोबार को फ़रोग देती है। हम पूरी दुनिया में इश्तिहारात देते रहते हैं कि कारोबार करो और ये करो वो करो, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर बंदिश हो जाती है, और वो बंदिश तब होती है जब उनके असरात नुकसानदा साबित होते हैं। खुसूसन वो कारोबार जिससे आवाम को नुकसान हो, माहौलियात को नुकसान हो, या फिर हमारे मुल्क को नुकसान हो, तो उस कारोबार को बंद ही करना पड़ता है या उस पर पाबंदी लगती है। जैसे कि जो मंशियात का कारोबार कर रहे हैं, उनकी नज़र में वो कारोबार है, लेकिन मंशियात की वजह से आपको पता है बदनाम होते हैं हम। अच्छा, दूसरी बात ये कि गुटखा गुटखा नहीं मुंह में खाते, गुटखा वो वाला जो है उनका भी लोग अपनी तरह से कारोबार करते हैं, लेकिन उस पर भी पाबंदी है। लेकिन चोरी छुपे जो है वो फ़रोख्त हो रहा है, बल्कि ब्लैक पर हो रहा है, और इसके नतीजे में पुलिस की मौजें हो गई हैं। अब एक और पुलिस की मौजें होने वाली है, बल्कि जो लोग करोड़ा लोग सिंध के उसको इस्तेमाल करते हैं, और लाखों लोग उसे फ़रोख्त करते हैं, और हज़ारों लोग उस पर काम भी करते हैं। इस पूरे मामले पर जब हमने पूरी तफसील ली तो पता ये चला कि काबीना को ये बताया गया कि जी, ये जो प्लास्टिक बैग्स है खुसूसन हम इस्तेमाल करते मुख्तलिफ रंगा बिरंगी, ये माहौलियात को बहुत ही नुकसान पहुंचा रही है, और इसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। माहौलियात को नुकसान पहुंचता है, उस पर आग लगने से पूरा हमारा ओजोन का जो तह है उसको नुकसान पहुंचता है। ये अगर गटर लाइन में चली जाए तो गटर लाइन चौक हो जाती है, ये अगर किसी और जगह चली जाए तो वो चौक हो जाती है। मतलब ये है कि जो हमारे ये जो प्लास्टिक के शॉपिंग बैग्स हैं, जिस पर हम आम तौर पर सौदा सामान ख़रीद कर उस पर डालते हैं प्लास्टिक वाले, उस पर 3 तरह से पाबंदी लग गई। एक, उसके बनाने पर पाबंदी, नंबर 2 उसके फ़रोख्त करने पर पाबंदी, तीसरा उसके ख़रीदने पर पाबंदी। ये 3 चीज़ें जो हैं उस पर पाबंदी लगा दी गई है। और इस सिलसिले में हुकूमत सिंध ने बाज़ाब्ता तौर पर एक तरमीम की है कानून में, जो कि 2024 का एक एक्ट था, उसमें तरमीम कर दी है। सिंध काबीना की मंजूरी के बाद अब जो है इस तरमीम पर अमल दरामद के लिए जो मुख्तलिफ डिप्टी कमिश्नर हैं, उन्हें ये हिदायत कर दी गई है कि वो इस कानून पर अमल दरामद कराएँ, और हो सकता है कि इस तरमीम की बाज़ाब्ता मंजूरी सिंध असम्बली से भी ली जाए। बहरहाल ये कारोबार बंद होने जा रहा है, और इस कारोबार से वाबस्ता जो लोग हैं अब मुतबादल बंदोबस्त करें। अब होना तो ये चाहिए कि सरकार जब ये कारोबार कोई भी शुरू होता है पहले ही उसको बंद कर दे, लेकिन चलो देर आया दुरुस्त आया, सरकार ने देर ही कर दी, लेकिन अब उनके रोज़गार का बंदोबस्त तो करना पड़ेगा। दूसरा कि मुतबादल भी देना पड़ेगा। अगर कोई सौदा सामान ख़रीदता है तो उसके लिए जो कपड़े के बैग हैं उसको यकीनी बनाना पड़ेगा। और चलो आप इस तरह करो, जो प्लास्टिक का कारोबार कर रहे हो या जो प्लास्टिक के बैग बना रहे हो, अब आपके लिए एक ऑप्शन ये भी है कि आप कपड़े के बैग बनाएं, मगर उसके लिए थोड़ा बहुत सिलाई करना ज़रूरी होना ज़रूरी है थोड़ा बड़ा, क्योंकि सिलाई कढ़ाई जानने वालों को ही कपड़े के बैग जो है वो सीने में मदद मिलेगी। बहरहाल ये उनका अपना मसला है, बेरोज़गार तो वो हो ही गए। लेकिन दूसरी बात जो अहम ये है कि क्या इस कानून पर अमल दरामद हो पाएगा, असल सवाल यही है। क्योंकि कारोबार को आप किसी पर भी बंदिश लगाते हैं, लेकिन उस पर अमल दरामद तो आप कराते नहीं हैं। अब मंशियात का कारोबार बंदिश है, लेकिन मंशियात बिक रही है, सरेआम बिक रही है, आपको पता है, और माशाल्लाह पुलिस की सरपरस्ती में बिक रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, शाबाश है पुलिस वालों को, शुक्रिया पुलिस वालों, आपने तो चांदी लगा दी है पूरे मुल्क को ना। जहाँ भी नाजायज़ करना हो आपसे बात कर ली जाए, प्लाट पे कब्ज़ा करना हो पुलिस से बात करो, कहीं रेड़ा लगाना हो, आपको पता है आजकल शाहराह फैसल पे भी रेड़े लग रहे। क्या बात हो गई यार, यानी शाहराहों पर, बड़ी शाहराहों पर रेड़े लग गए, और पुलिस हद जो जहाँ जाए वहाँ पर पुलिस थाने की हद की मौजें हो गई। और नई नई जो सड़कें बन रही हैं वहाँ पर मैं देख रहा हूँ रात बीच में जो है वो ठेलों की लाइन लग जाती है, कहते हैं जनाब हदूद थाने वाले हम पर मेहरबान हैं, चलो जहाँ पर रेड़े लगवाने हो पुलिस वाला से पैसे दो, कारोबार शुरू करो। अब ये जो बैनपुरी गुटखा और ये जिस पर पाबंदी है, आपको पता है जिससे कैंसर भी होता है मुंह का, उस पर पाबंदी है, लेकिन वो बिक रहा है, मिल रहा है, और लोग खा रहे हैं, अच्छे भले लोग खा रहे हैं। जी हमें नाम नहीं लूँगा, बड़े अच्छे भले लोग खा रहे हैं, और पैसे वाले लोग भी खा रहे हैं, क्योंकि आदी हो चुके हैं उसके, कोई अल्लाह न करे किसी को लत लग जाए इसकी, तो वो बिक रहा है। आपको पता है कि मैं आपको अभी क्या बताऊं, ठट्ठा और सिजावल में सबसे खूबसूरत अगर आपको चीज़ें मिलेंगी, अगर कोई मिलेगा तो वो उसी के केबिन मिलेंगे।
آپ کو ان کے گھر اتنے اچھے نہیں ملیں گے جتنے کیبن ان کی خوبصورت سجی ہوئی ہے، کیونکہ کاروبار ایسا ہے، ون دھک کاروبار ہے یہ جو گٹکا مین پوری والا، اس سے لوگ رات بیچ میں امیر ہو جاتے ہیں۔ کچھ ایم پی ایس بھی اس کاروبار میں ملوث ہیں، مجھے پتہ ہے، ان کے نام نہیں بتا پاؤں گا کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے آج کل پی کا ایک چل رہا ہے، نام بتاؤں گا کہیں گے ثابت کرو، اب میں یہاں سے بھاڑا کرایہ خرچ کر کے ان کے شہر میں جاؤں ثابت کروں، وہاں پھر وہ 4 گنڈے بیچ کر مجھے جو ہے لہو لوہان کر کے پھر مجھے بھیج دے، اور پھر میں یہاں آ کر ولا کروں کہ جی ولا کر کو اور صحافی سینئر کو جو ہے اس کا سر پھٹ گیا۔ ایسا کام میں نہیں کروں گا بھائی، لیکن بتا دیتا ہوں ایم پی اے کو دل پہ بات لگ گئی ہوگی ان ایم پی ایس کو، ہاں صحافی بھی ملوث ہے، آپ کو بتا رہا ہوں میں، اور وہ ان کا تعلق بھی برحال جو علاقے میں نے بتایا یہاں سے ہی ہے، سالی پٹی سے اور کچھ ریگستان سے صحافی ہیں جن کا تعلق ہے۔ بہرحال وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، ان کا ضمیر ہے، اگر وہ اس سے پیسہ کما کر اپنے گھر والوں کو دے کر امیر بننا چاہتے تو بسم اللہ، ہمارا کوئی نہیں ہے۔ لیکن بات یہ کہ یہ معاملات چلتے آ رہے ہیں، اب جب یہ سندھ کابینہ نے اس کاروبار پر پابندی عائد کی ہے، کیا اس بات کی یقین دہانی کون کرائے گا کہ یہ کاروبار نہیں چلے گا؟ یہ تو چوری چھپی چلے گا، صرف یہ ہے کہ پولیس کا بھتہ بڑھ جائے گا۔ پولیس والے اب آج جو ہے جیسے یہ خبر آئی ہوگی تو پولیس والوں نے ناچنا شروع کر دیا ہوگا، واہ واہ موجے ہو گئے اس کے، کیونکہ بھتہ بڑھ جاتا ہے نا، کوئی بھی چیز پر پابندی لگاؤ تو پولیس والوں کے چہرے کھل جاتے، یوں مسکرا دیتے، واہ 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 ہو گئی، چاندی ہو گئی ان کی۔ تو جناب عالی کابینہ کے اراکین اور سندھ حکومت سے میری معتبانہ گزارش ہے کہ جو کام آپ کریں اس پر عمل درآمد بھی کرائیں۔ آپ کے صرف پابندی لگانے، آپ کے اسٹیٹمنٹ جاری کرنے، آپ کے فیصلوں سے عوام کو اس کے اثرات نہیں آتے نا، وہ بلکہ اس کا غلط استعمال ہوتا ہے، آپ کے فیصلوں کے، آپ کی قانون سازی کا عوام کے گلے بڑھ جاتی ہے، اور جو بنانے والوں کو بھی بتا دینا پڑے گا، فروخت کرنے والوں کو بھی بتا دینا پڑے گا، خریدار کو بھی بتا دینا پڑے گا یہ پلاسٹک بیگز۔ باقی ہم تو ہم جب جائیں گے خرید کرنے تو وہ کہے گا سر یہ جو ہے یہ جو کلو جو ہے آلو وہ تو اتنے کا ہے، لیکن سر آج کل بیگس مہنگے ہو گئے، 2 روپے بیگس کو پہلے تو مفت میں دیا کرتے تھے شاید، اب اس کے بھی وہ پیسے وصول کریں گے، ورنہ وہ لگا دیں گے اس پہ چارجز میں۔ ہمیں کیا پتہ بھائی، کہہ رہے ہیں جی مہنگائی ہے، پیچھے سے مہنگائی ہو گئی ہے۔ تو اس معاملے کو ذرا سنجیدہ سمجھنا چاہیے۔ میں نے آپ کو یہ بات ویسے تو کوئی اس طرح کی بات نہیں تھی جس پر بات کی جائے، لیکن بات کی سنجیدگی کو سمجھ کے میں نے یہ بات کی ہے کہ کسی بھی کاروبار پر پابندی سے پہلے اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ وہ کاروبار نہیں ہوگا۔ اگر وہ کاروبار ہوگا اور آپ کے یہ جو جمع خرچی اور فیصلے اور یہ جو قلم سے یہ سیاہی سے جو کاغذ جو آپ بھر کے اور دے دیتے ہیں اور ٹھمپ نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ پولیس والوں کی موجیں ہو جائیں گی، 2 نمبر آدمیوں کی موجیں ہو جائیں گی۔ چلو اگر آپ پولیس سے ملے ہوئے ہیں تو وہ سیدھی بات بتائیں۔ بہرحال پھر گزارش ہے کوئی بھی پابندی لگائیں، اگر مرس مانو ہیں تو اس پر عمل درآمد کر کے دکھائیں نا، باقی یہ باتیں چیتیں کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ خدا حافظ۔